यस्आ बैन अयदीहिम व बिअयमानिहिम। अल्लाह ने फरमाया जब कब्रों से उठोगे तुम्हारे जिस्मों को कामिल किया जाएगा और तुम्हें रूहों को डाला जाएगा, तो ये नूर तुम्हारे साथ आ जाएगा और तुम्हारे दाएं बाएं और सामने चलेगा। मुनाफिक लोग जो अपने आप को दुनिया में मुसलमान कहते थे, मुसलमानों के साथ रहते थे, लेकिन अल्लाह के अमर के बारे में शक और तरद्दुद, पता नहीं ये ठीक है नहीं है, होगा नहीं होगा, इस तरह रहते थे, तो अल्लाह उनको अंधा उठाएंगे, उनके साथ कोई रोशनी नहीं होगी, अंधेरे में होंगे, और वो ईमान वालों के नूर का एहसास करके वो समझेंगे कि नूर तो ईमान वालों को मिला। आज उन पर हकीकत खुली है कि कौन कामयाब बनकर आया है और कौन नाकाम। वो कहेंगे उन्जुरूना, और ईमान वालों इतनी रफ्तार से अल्लाह के दरबार में जब मत जाओ, हमारे भी इंतजार कर लो, हमें भी साथ ले लो, क्योंकि हम बेनूर दुनिया से आए हैं। तबलीगी तो अल्लाह ने ये फर्ज फरमाया। ईमान वाले क्या कहेंगे, इरजू वराकुम फल्तमिसू नूरा। ओ अकल के अंधो, ओ धोखे में पड़े हुए, ओ नाकाम लोगों, आज तुम पर जाहिर हुआ ये नूर यहाँ से हासिल नहीं किया जाता, तुम दूसरे के नूर से फायदा नहीं उठा सकते। इरजू वराकुम, अगर तुम्हारे बस में है तो वापस दुनिया में लौट जाओ, और हरगिज लौट नहीं सकते। फल्तमिसू नूरा, नूर तो वहां से लेकर आओ। और वो लोग इस बात को नहीं समझेंगे, जो ही अपनी नजरों को, गर्दनों को पीछे मोड़ेंगे, अल्लाह फरमाएंगे मैं अपने ईमान वालों और इन नाफरमान के दरमियान एक हाइल कायम कर दूं। तो जैसे अल्लाह ने ये रूह हमें अता की है और रूह की वजह से हमारे जिस्म की कीमत है, इसी तरह अल्लाह के अवामिर ये हमें दुनिया और आखिरत में फायदा दिलाने वाले हैं, और उसकी बुनियाद ये हिदायत का नूर है। हिदायत सबसे पहली जरूरत हमारी और सबसे पहली हमारी हाजत है। इसलिए क़यामत के मैदान में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में दो मनाजिर जो हमारे सामने खींचे कि सारे बादशाह, सारे इंजीनियर, सारे साइंसदान और सारे इंसान, सब जमींदार सारे मौजूद होंगे, फरिश्ते और जिन्नात भी मौजूद होंगे। उनके सामने अल्लाह के रसूल ने फरमाया युता बिअशद्दिन नासि फुरसत युता बिअनमी अहलिल अर्द मिन अहलिन नार अला रुऊसिल खलाइक, कि इस पूरी इंसानी तारीख और इंसानों के लश्कर में से वो जो सबसे ज्यादा दुनिया में नेमतों में रहा होगा, अल्लाह ने सारी नेमतें दी, लेकिन वो बेचारा अल्लाह को न पहचान सका और ईमान का नूर उसमें नहीं था, उसको सबसे पहले सबके सामने लाया जाएगा। सारी दुनिया के इंसान देखेंगे, ओहो ये दुनिया के एतबार से और दुनिया वालों के सामने ये इतना कामयाब इंसान, ये सारी दुनिया की नेमतें इसने ले ली, लेकिन उसके पास हिदायत का नूर नहीं है। अल्लाह फरमाएंगे ए जिब्राइल, इसको जाओ जो इसका ठिकाना है यहाँ पर जहन्नम, उसके जहन्नम के शोलों में एक गौता देकर ले आओ। जिब्राइल अलैहिस्सलाम अपनी रफ्तार से जाकर और एक गौता देकर उसको लाएंगे और सामने खड़ा किया जाएगा, और अब सवाल किया जाएगा। अल्लाह क्या पूछेंगे, ए मेरे बंदे बताओ, हल मर्र बिका नईमुन क़त, कोई नेमत इस्तेमाल करना, मालिक बनना, उसका फायदा उठाना तो दूर की बात है, कोई नेमत तुम्हारे सामने से गुजरी भी हो, कोई उस नेमत को देखकर तुम्हारे दिल को खुशी हुई हो। वहल रअयत खैरन क़त, क्या दुनिया की जिंदगी में तुमने कोई सुख और भलाई भी देखी है? लेकिन जहन्नम के शोरों के एक झोंके की वजह से इतने अजाब और तकलीफ में होगा, पूरे रोए जमीन के सामने, जो कि पूरे इंसान मैदान महशर के सामने, पूरे मैदान महशर के सामने जो देख रहे हैं कि ये दुनिया का कामयाब तरीन इंसान है, कसम खाकर कहेगा इतनी तकलीफ में हूँ मैं, मेरे सामने से तो कोई नेमत भी नहीं गुजरी और मैंने तो कभी सुख का सांस भी नहीं लिया। अल्लाह बतला देंगे देखो ये है इसकी कमाई और ये है दुनिया की कीमत कि जिसका ये मालिक बनकर आया था, और फैसला होगा कि इसको हमेशा के लिए इस जहन्नम में डाल दो। अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। और फिर उसी पर इंसानी तारीख में आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आखिरी आने वाला इंसान, इन सब में जो सबसे ज्यादा तकलीफ में रहा, हम कहते हैं जी जीरो से नीचे चला गया,
فقر کی زندگی گزار رہے ہیں. یہ ایک زمانے کے انسانوں کی بات نہیں. انسانی تاریخ میں جو سب سے زیادہ فاقد الاسباب اور عدیم الوسائل تھا، سب سے زیادہ تنگی میں، لیکن دل ایمان کے نور سے منور تھا اور اس کے اعضاء اللہ کے احکام کے پابند تھے. اس لیے کہتے ہیں جیسے اللہ فرماتے ہیں میں شارق سے زیادہ قریب ہوں، تو اللہ نے کامیابی بھی انسان کی شارق سے زیادہ قریب کی ہے. تو ابھی کامیابی میں زمین کا مالک بنے اس کا محتاج نہیں، اسباب تمہارے پاس ہوں، عہدے تمہارے پاس ہوں، اس کا مالک نہیں. تم اپنی کامیابی میں آنکھیں، زبان، یہ کان اور یہ دماغ اور یہ ہاتھ اور یہ پاؤں اور دل کی سوچ، ان کو اللہ کے حکم کے مطابق استعمال کر لو. چاہے رہنے کے لیے جھونپڑا نہ ہو، پہننے کے لیے چیتھڑا نہ ہو، اور پاؤں میں جوتے کے لیے کوئی لیترا نہ ہو، اور کوئی ٹھیکری تمہارے پاس دنیا کی نہ ہو، لیکن دل اللہ کی ذات پر ایمان رکھتا ہے، اعضاء اللہ کے سامنے جھکتے ہیں، تو سب سے بڑے کامیاب انسان ہو دنیا کے. یہی بتایا جا رہا ہے. اسباب اللہ دے، نعمتیں دے تو ٹھیک ہے، اور اس کا نعمتوں میں اللہ کا شکر ادا کرنا یہ ایک عبادت ہے، اور نعمتوں کو اللہ کے احکام پر استعمال کرنا یہ نعمتوں والوں کا دین ہے. بادشاہ کا بادشاہت کو اللہ کے حکم کے مطابق چلانا یہ اس کا دین ہے. جسے کل عرض کیا جا رہا تھا کہ عدل والا بادشاہ اللہ کو اپنے عرش کے سائے کے نیچے جگہ دیں گے. تو یہ انسان تو لوگ دیکھیں گے کہ یہ ارب انسانوں میں سب سے زیادہ تنگی والا، لیکن اس کے بارے میں لکھا ہے یہ جنت والا ہے، اس کو کوئی روک نہیں سکتا. لیکن جنت میں داخل کرنے سے پہلے اور لوگوں کے سامنے حقیقت آ جائے، اے جبرائیل ابھی اس کو جنت کی فضاؤں میں ایک جھونکوں میں ایک ہوتا دے کر لاؤ. جبرائیل السلام گئے اور آئے، حضور منزل سے ہٹا اور آیا، کوئی دیر نہیں. اب اس سے سوال کیا جائے گا اے میرے بندے حل مر بک بؤس قط، کوئی تکلیف، بیماری، کوئی دکھ اور درد کبھی تمہارے سامنے سے گزرا بھی ہے؟ پہنچا نہیں، گزرا بھی ہے. تبلیغی عوام آفیشل. کبھی کوئی تنگی اور سختی دیکھی بھی ہے؟ وہ اس جھونکے کے لگنے کی وجہ سے اتنی راحت اس کو نصیب ہوگی، وہ دنیا کی ساری تکلیفیں بھول جائے گا، اس کے ذہن سے سب ختم ہو جائے گا، اور وہ سب سے زیادہ اپنے آپ کو آرام میں سمجھے گا. اس لیے حق کہے گا اے رب العالمین، نہ میرے سامنے سے کوئی تکلیف گزری ہے اور نہ مجھے کوئی سختی پہنچی ہے. اللہ فرمائیں گے سب پہنچی تھی، لیکن آج تم ایمان لے کر آئے ہو، ایمان کو لے کر آئے ہو، اس لیے جنت کی ہواؤں نے تمہیں سب کچھ بھلا دیا. اور اے نیک وقت انسان، اس جنت کے جھونکوں نے تمہیں اتنا خوش کر دیا، اب ہمیشہ ہمیشہ اس جنت کی نعمتوں میں رہنا، ہمیشہ ہمیشہ اس جنت کی نعمتوں میں رہنا.